अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। राना सनाउल्लाह ने बहुत बड़ा एतराफ़ कर लिया। उन्होंने कहा कि अब ये अवाम पर डिपेंड करता है वो जजेस को माफ़ करती हैं या नहीं। आइए नाज़रीन उनकी पूरी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर मज़ीद डिटेल में बात करते हैं। ये सारा कुछ होता तो रहा है और होता आ रहा है जी। तो इसमें सारे ही मुलव्वस हैं, इसमें हुकूमतें भी मुलव्वस हैं, इसमें एस्टेब्लिशमेंट भी मुलव्वस है, इसमें अदलिया भी मुलव्वस है। सच्ची बात जो है वो कौम को बताई जाए कि जी ये जो होता रहा है, अब आज के बाद जो है ये नहीं होगा और इस तरह से हम जो है वो आगे चलेंगे। लेकिन इसके लिए जो है वो सबसे बड़ी रुकावट जो है वो सबसे बड़ी रुकावट एक ही आदमी है और उसका नाम इमरान खान है। जैसा वो कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अब जिस जगह पे ये केस पहुंचा है राना साहब, जाहिर बात है 7 रुकनी बेंच है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ये भी डिमांड कर रही है कि इसकी तमाम तक प्रोसीडिंग्स जो हैं वो लाइव दिखाई जानी चाहिए, जिस तरह कुछ दीगर केसेस में भी ऑलरेडी हो चुका है। तो आप नहीं समझते अगर ये मामला खुलना शुरू हुआ, क्योंकि इशारा जो है वो इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ जाता है, और उसके बाद अगर ये डिस्कशंस जो हैं जब रिपोर्ट होना शुरू होंगी तो मौजूदा हुकूमत के लिए या एग्जीक्यूटिव के लिए जो है ये प्रॉब्लम हो सकती है? नहीं, ये प्रॉब्लम होगा तहरीक इंसाफ के लिए, ये प्रॉब्लम होगा अदलिया के लिए, ये प्रॉब्लम होगा एस्टेब्लिशमेंट के लिए। और जब अगर उनके साथ प्रॉब्लम होगा तो चलो हमारे लिए, हमारे साथ भी अगर छोटा मोटा हो जाएगा तो हमें वो जो है वो बर्दाश्त जो है वो करना चाहिए। जब ये गंद जो है ये खुलेगा तो इसमें फिर जो है वो सारे ही जो है वो इस हमाम में जो है वो सबकी जो पोजीशन है वो सारी सामने आ जाएगी। आप मुझे बताएं कि ये 6 जजेस का जो खत है इसमें तो कोई एविडेंस ही नहीं है, इसमें तो उन्होंने किसी को नामजद ही नहीं किया, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि शौकत सिद्दीकी साहब जो रिटायर्ड जस्टिस हैं उनके खत से जो है वो मामला शुरू किया जाए। तो शौकत सिद्दीकी साहब तो ऑन बोर्ड हैं, उन्होंने तो नाम लिए हैं अपना इस्टेब्लिशमेंट के या एजेंसीज के लोगों के कि जी ये लोग मेरे पास आए थे, इन लोगों ने ये कहा था। उन्होंने नाम लिया है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कि मेरे चीफ जस्टिस साहब मुझे ये कहते थे। मेरे चीफ जस्टिस साहब ने उनको कहा कि जी आपकी मर्जी का, आपकी सहूलत का बेंच बना देते हैं। उन्होंने नाम लिया है साकिब निसार साहब का, उन्होंने नाम लिया है मॉनिटरिंग जज का कि वो किस तरह से इस गंद में जो है वो मुलव्वस थे। ये कोई सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट है, ये कोई सिर्फ एजेंसीज है, और इस गंद के नतीजे में जिस लाडले को पाला पोसा जा रहा था, जिसको वजीर आजम बनाने की तैयारियां की जा रही थी, वो शामिल नहीं था। उसे नहीं जो है वो कटहरे में लाया जाना चाहिए। लाए उन सबको कटहरे में, और उसके बाद अगर हमारी बारी आती है तो हमें भी लें, लेकिन उनको भी लाएं सारे, उन तीनों फरीकों को लाएं। शौकत सिद्दीकी साहब के मामले में उनको दें सजा, इसमें अगर कोई हमारी बनती है तो हमें दे दें। नहीं, लेकिन राना साहब ये तो अगर आप लोगों की हुकूमत की कमजोरी है कि आप लोग उन कैरेक्टर्स के पीछे कोई कार्रवाई नहीं करना चाहते। जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब का मैं एक बयान देख रहा था जिसमें उन्होंने फरमाया कि मैं रेजोल्यूशन लेकर आऊंगा कि इन लोगों को, चाहे वो साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा हो या फिर साबिक डीजी आईएसआई जनरल फैज हो या फिर साबिक चीफ जस्टिस हो या कोई भी अफराद हो, उनको असेंबली में हम लेकर आएंगे, उनको असेंबली में लाके खड़ा करेंगे। आपकी हुकूमत नहीं कर सकी अब तक, ना ऐसा कोई रेजोल्यूशन आया, ना ऐसा कोई कदम उठाया गया। तो फिर ये कमजोरी तो आप लोगों की है। वो मामला ये है कि ये उनको असेंबली में लाना या उनको किसी और जगह पे लाना तो गर्ज नहीं है। मामला तो ये है कि ये एक अगर जुर्म सरजद हुआ है तो ये कौमी जुर्म है ना। जो शौकत सिद्दीकी साहब ने कहा, तो जो जिन लोगों की 2 साल की मेहनत, वो क्या मेहनत थी वो जो जाया गई है, वो किसके लिए मेहनत थी? तो मामला ये तो ये एक जुर्म है ना। इस जुर्म में लोगों को जो है वो फिर उनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन होनी चाहिए, ना कि सिर्फ उनको असेंबली में लाना या किसी और फोरम पे लाना जो है वो ये मकसद है। मकसद तो ये है कि अगर ये कार्रवाई जो है वो किसी के खिलाफ होनी है तो ये फिर इसमें सभी शामिल है। अदलिया जो है वो मैं कोई एस्टेब्लिशमेंट की या कोई किसी अदारे की मैं हमायत में बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये बात कर रहा हूँ कि अदलिया अगर ये कहे कि ये सारा कुछ जो है ये फलां अदारा या फलां एजेंसी जो है वो कर रही हो, भैया आप भी तो शामिल है। आपके बड़े जो थे उस वक्त इस्लामाबाद और पाकिस्तान के जो अदलिया के सरबराह थे वो शामिल थे बीच में। ये जब तक चोर और चौकीदार जो है ये इकट्ठा नहीं होता तो वारदात हो ही नहीं सकती। तो ये जो वारदात उस वक्त हुई 2018 में, उस वारदात में भी ये तीनों सियासतदान भी, सियासी जमात भी और अदलिया भी और इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल थे। अब अगर कोई वारदात हुई है तो उसमें भी सारे शामिल नहीं, लेकिन मैं ठीक है, अगर सबको राना साहब कटहरे में लाना है तो फिर सबको लाए ना, उनको भी लाए, हमें भी लाए। राना साहब कटहरे में आप लोग नहीं लाना चाह रहे ना। वो लोग तो जो 6 जजेस थे उन्होंने तो खोल दिया पंडोरा बॉक्स, उन्होंने तो खत लिख दिया। लेकिन अब आप लोग भी कोई खत लिख देते, वजीर आजम खत लिख देते, चीफ जस्टिस को कहते हैं जनाब खोलें 2018 का पंडोरा बॉक्स, खोल दें से। जी बताइए। मंसूर अली खान साहब 6 जजेस ने खत में कुछ नहीं लिखा। अच्छा, उन्होंने सिर्फ जो है ना वो एक यानी जो है ना वो एक अशारतन बातें की हैं, उन्होंने लिखा कुछ नहीं है। शौकत सिद्दीकी साहब का बयान बड़ा वाज़ेह है। अच्छा,
اس میں انہوں نے باقاعدہ کریکٹر جو ہے وہ مینشن نہیں کیے، ان کے نام بھی لیے، انہوں نے عدلیہ کے لوگوں کے بھی نام لیے ہیں، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے بھی نام لیے ٹھیک ہے، ہیں، اور خود وہ موقع پہ اور وہ خود گواہی بھی دے رہے ہیں. تو ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی ہو جائے، اس کے اوپر بھی ہو جائے. سر وہ چلیں، یہ تو میرے خیال میں ابھی تو لیکن یہ ہو نہیں سکے گا. اچھا، یہ کیوں نہیں ہو سکے گا رانا صاحب؟ یہ ہو کیوں نہیں ہو سکے گا؟ کیوں نہیں ہو سکے گا؟ نہیں، اب دیکھیں بات یہ ہے کہ جب اس جو ہے وہ گند میں سارے ہی شامل ہیں، اور اس میں پھر ایک دوسرے کو اگر پکڑنے کی کوشش کریں گے، یا تو پھر یہ ہے نا کہ سارے جو ہے وہ خود اپنی سزا تجویز کر کے بیٹھ جائیں، اپنی سزا تجویز کریں، اور اس کے بعد صحیح راستہ جو ہے نا اس کا تعین کریں. یا پھر یہ ہے کہ وہ جو گریٹر ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے، دراصل یہ بات جس نے بھی کی، جہاں سے بھی شروع ہوئی، دراصل دنائی کی بات یہی ہے. یہ تینوں ادارے بیٹھے، اسٹیبلشمنٹ بھی بیٹھے، عدلیہ بھی بیٹھے، پولیٹیشین بھی بیٹھے، بیٹھ کے جو ہو گیا ہے اس کے اوپر قوم سے بھی معافی مانگیں، اور خود بھی جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ وہاں پہ جو ہے وہ پوری طرح سے طے کر کے آئندہ کے لیے جو ہے ایک ایسے راستے کا تعین کریں، ایک ایسا راستہ متعین کریں کہ جس کے اوپر چل کے آنے والے 2 4 5 سالوں میں ملک جو ہے وہ بہتری کی طرف جو ہے وہ چلا جائے، اور ہم جو گراوٹ میں گرتے جا رہے ہیں اس سے ہم جو ہے وہ بچ سکیں. اگر ہم پولیٹیشنز کہیں کہ نہیں جی ہمارے مخالف کو تو پکڑ لو، 2018 کا میں جو ہوا ہمیں چھوڑ دو، وہ کہیں جی اب سارا کچھ ہونا چاہیے. اس وقت کیا کہتے تھے؟ اس وقت کہتے تھے کہ جی نہیں، ایجنسی جو ہے نا یہ تو بہت اچھا کام کرتے ہیں، ISI کی تو کیا بات ہے، یہ اس کو دراصل کرپشن کا پتہ چل جاتا ہے، تو اس لیے ان کی پھر PMLN والوں سے یا نواز شریف سے لڑائی ہو جاتی ہے. میری کیوں نہیں لڑائی ہوتی؟ کیونکہ میں تو بہت اچھا ہوں. اس وقت کہتے تھے جو ISI یا ادارے یا ایجنسی جو فون ٹیپ کرتی ہیں یہ بہت اچھا کام ہے، انہیں ٹیپ کرنا چاہیے، یہ انہوں نے کیونکہ حفاظت کرنی ہوتی ہے. اس وقت یہ باتیں تھیں. اب اور بات کر رہے ہیں. تو یا تو یہ ہے کہ سارے بیٹھ کے جو ہو چکا سو ہو چکا، اس کے اوپر ایک دفعہ سچ بولیں، قوم کو سچ بتائیں، اور آئندہ کے لیے جو ہے وہ معافی تلافی کر کے صحیح راستے کا تعین کریں. رانا صاحب یہ جو آپ ورنہ پھر یا اسی طرح سے گھومتے رہیں گے. رانا صاحب یہ جو آپ عمران خان صاحب کا کوٹ کر رہے ہیں نا، یہ ایجنسیوں کی ٹیپنگ یا وزیر اعظم ہاؤس کے اندر جو ان کی ٹیپنگ ہو رہی تھی، یہ میرے ہی انٹرویو میں انہوں نے یہ ساری بات کہی تھی کہ جناب میری حفاظت کے لیے ہوتا ہے سب کچھ، اور میں اس انٹرویو میں ان کو بار بار سمجھاتا رہا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، کیا ایسے ہی ہونا چاہیے، لیکن وہ اس کو جسٹیفائی کرتے رہے. میرا سوال یہ ہے کہ اس کے بعد آپ لوگوں کی جب گورنمنٹ آتی ہے، آڈیو ریکارڈنگز باہر آنا شروع ہوتی ہیں، عمران خان صاحب کی آڈیو ریکارڈنگز آتی ہیں، یہاں تک کہ شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی بھی ریکارڈنگز آتی ہیں. آج آپ لوگوں کے پاس حکومت ہے، بہتر نہیں ہے کہ آپ لوگ اس سلسلے میں ایک سٹانس لیں کہ بھائی یہ نہیں ہونا چاہیے، کہ یہ نہ ہو کہ کل کو شہباز شریف صاحب کی بطور وزیر اعظم اور مریم نواز صاحبہ کی بطور وزیر اعلیٰ بھی ریکارڈنگز آنا شروع ہو جائیں. اگر ایک چیز ٹھیک ہو رہی ہے، چاہے وہ عدلیہ کے روٹ سے ہی کیوں نہ ہو رہی ہو، اسے سپورٹ نہیں کرنا چاہیے کیا؟ نہیں، وہ جب وہ ٹیپ جو ہوئی تھی اپنا وائرل ہوئی تھی، تو اس وقت ہم نے وہ ساری انکوائری ہوئی تھی اور وہ بندہ پکڑا گیا تھا. اور اس کے بعد پھر ہم نے تو کم از کم پرائم منسٹر ہاؤس میں ایسا انتظام کیا تھا کہ آئندہ اس کے بعد میرا نہیں خیال ہے کہ اس کے بعد ایسا ہوا ہوگا. ٹھیک، یہ بہرحال لیکن جو 6 ججز نے لکھا ہے، جس میں سے ایک جج صاحب کہتے ہیں کہ میرے گھر میں انڈر کنسٹرکشن گھر کے اندر جو ہے وہ کیمرے نکل آئے تھے، اور اس کیمرے کے اندر جو ہے وہ سم کارڈ بھی لگا ہوا تھا. اس وقت بھی وزارت جو ہے وہ آپ کے پاس ہی تھی، اس وقت یہ رپورٹ ہوئی تھی، آپ کو خبر ملی تھی کیا اس وقت؟ نہیں، اس بارے میں یہ جج صاحب نے ابھی یہ بات کی ہے، اس سے پہلے کبھی انہوں نے اس بارے میں شکایت گورنمنٹ کی حد تک یا میری منسٹری میں تو میں نے کوئی ایسی چیز جو ہے وہ نہیں دیکھی. لیکن دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ یہ سارا کچھ ہوتا تو رہا ہے اور ہوتا آ رہا ہے جی، تو اس میں سارے ہی ملوث ہیں، اس میں حکومتیں بھی ملوث ہیں، اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی ملوث ہے، اس میں عدلیہ بھی ملوث ہے. تو اس میں جو ہے وہ جو بات ہو رہی ہے کہ ایک دفعہ بیٹھ کے ان چیزوں کا جو ہے وہ تعین ہو، سچی بات جو ہے وہ قوم کو بتائی جائے کہ جی یہ جو ہوتا رہا ہے، اب آج کے بعد جو ہے یہ نہیں ہوگا، اور اس طرح سے ہم جو ہے وہ آگے چلیں گے. لیکن اس کے لیے جو ہے وہ سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ سب سے بڑی رکاوٹ ایک ہی آدمی ہے، اور اس کا نام عمران خان ہے. بلاخر رانا ثناء اللہ نے بھی مان لیا کہ اکیلے کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ ہم سب کو مل بیٹھ کر اس معاملے کا حل نکالنا چاہیے، اور رانا ثناء اللہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم لوگوں نے ملک کو لوٹا ہے، اور ایک ایسا شخص ہے جو ہم چوروں کے ساتھ کبھی بھی نہیں بیٹھے گا، اور وہ شخص عمران خان ہے.
کیونکہ عمران خان حق اور سچ کے ساتھ کھڑا تھا، نہ ایک ٹکے کی کرپشن کی، اور کرپشن کرنے والوں کو وہ کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اور یہ اصل بات تھی جو نون لیگ کی نیندیں حرام کیے بیٹھے تھی۔ اور آج رانا ثناء اللہ نے خود ہی اعتراف کر لیا کہ اب جو ہے عوام پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ عوام ججوں کو اور دھاندلی کرنے والوں کو معاف کرتی ہے کہ نہیں۔ اور ہم لوگ یہی چاہتے ہیں کہ مل بیٹھ کر ملک کو آگے لے کر چلیں۔ جی تو ناظرین، اس ویڈیو کے بارے میں رائے ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔